बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। हज 2027 के हवाले से जो मैंने वीडियो एक दो पिछली बनाई है उसके जो क्वेश्चन आए हैं उनके मैं आंसर दे देता हूँ। कुछ भाई बहनों ने सवाल किए हैं। पहला सवाल है, हज बुकिंग से पहले सबसे अहम नसीहत क्या है अगर कोई बीमार हो, बुज़ुर्ग हो या हामला हो। पहली चीज़ ये है, अगर कोई सीरियस बीमार है, जो मिनिस्ट्री बोलती है किसी को दमे का है, डिलाइसिस हैं, या किसी को ऐसी कोई बीमारी है जिसकी वजह से उसको साथ हेल्पर चाहिए होता है, तो वो हज का अप्लाई ना करे, या उनके साथ हेल्पर हो, वो बहुत मुश्किल बनती है। और किसी को कोई ऐसी बीमारी है जो रेगुलर टेस्ट हो रहे हैं तो वो तो जा ही नहीं सकता ना, उसकी पाबंदी होती है। दूसरा, बुज़ुर्गों को अकेला ना भेजा करें। रिक्वेस्ट है साथ बेटा जाया करे, बेटी भी ना जाया करे, बेटा जाया करे, वो भी जो हिम्मत वाला हो। ये आपको यहाँ बात अजीब लगती है कि उसके पैसे कहाँ से आएँ ये वो, लेकिन ये जब वहाँ प्रैक्टिकल देखें तो पता चलता है। तीसरा, हामला। इस बार इतनी मिस कैरेज हुए हैं क्योंकि पहले होता था 3-4 माह पहले रजिस्ट्रेशनें होती थी और लोग हज कराते थे। अब 8-9 माह पहले होती हैं। तो जो भी हज का प्लान रखते हैं वो ज़रा थोड़ा प्रेगनेंसी को देखें। जो बहनें हमारी झूठ बोल के यहाँ से गई हैं कि उनकी प्रेगनेंसी 5-6 माह की थी, लेकिन उन्होंने बताया नहीं और बस ऐसे ही चली गई, मिना में उनके मिसकैरेज हुए हैं। ये मैं प्रूफ के साथ कह रहा हूँ। तो ये पहले से इस चीज़ का ख्याल रखा जाए। कोई भी बंदा हज करने जाए तो झूठ बोल के ना जाए, पहले से ही अपनी इन चीज़ों को तरतीब दे लें ताकि आगे आसानी हो। अगला सवाल, लॉन्ग पैकेज में कितने दिन होते हैं और शॉर्ट में कितने दिन होते हैं। लॉन्ग में 38 से 42 होते हैं और शॉर्ट में 21 से 25 के बीच में होते हैं। सवाल नंबर 2, लॉन्ग और शॉर्ट पैकेज में मदीना मुनव्वरा में कितने दिन मिलते हैं। लॉन्ग में 8 दिन मिलते हैं, शॉर्ट में 3 दिन मिलते हैं, कम ज़्यादा नहीं होते। अपनी मर्ज़ी से कोई कम ज़्यादा नहीं कर सकते। अगला सवाल, क्या लॉन्ग और शॉर्ट पैकेज में सहूलत भी सेम। सब कुछ सेम होता है A to Z, सिर्फ जो दिन हैं वो कम ज़्यादा होते हैं, बाकी खाना पीना, रहाइशें, मीना, अरफात सब कुछ सेम होता है। कोई फैसिलिटी ऊपर नीचे नहीं होती, ना मदीना ना मक्का, सिर्फ दिन कम ज़्यादा होते हैं। सवाल नंबर 4, अगर सरकारी हज पैकेज में रहाइश कहाँ मिलती है। सरकारी हज पैकेज में रहाइशें अब 4 जगह हो गई हैं। अजीज़िया होती है, अल नसीम होती है, बत्ता कुरैश होती है। ये तीनों जगहों पे बसों पे आना पड़ता है। थोड़ी बहुत रहाइशें हरम के करीब भी मिलती हैं, लिमिटेड सी, लेकिन वो ये नहीं होता कि किसी को स्पेसिफिक मिलेंगी, वो रैंडम किसी की भी आ सकती हैं, कोई ये लाजिम नहीं है कि इनकी ही आएंगी। सवाल नंबर 5, प्राइवेट हज पैकेज में रहाइश कहाँ मिलती है। प्राइवेट हज पैकेज, प्राइवेट हर टूर ऑपरेटर का अपना सेटअप होता है। हज के दिनों में वो सारों को अजीज़िया ले जाते हैं, उसके अलावा वो आपको इब्राहिम खलील रोड पे रखें या जहाँ भी रखें, वो पैकेज का हिसाब होता है। ये अपने टूर ऑपरेटर से पूछें। सवाल नंबर 6, 15 से 18 लाख रुपए का प्राइवेट पैकेज बेहतर है या 12 लाख रुपए का सरकारी। अगर तो A B कैटेगरी करना है, ये मेरी राय है, तो फिर प्राइवेट करें। अगर ये 15 से 20 लाख से नीचे का हज करना है प्राइवेट, तो मैं बोलूँगा 12 लाख गवर्नमेंट को लेके दे के ऊपर का जो 7-8 लाख रुपया वो खुद अपने ऊपर खर्च करें अपनी मर्ज़ी से। ना बसें यूज़ करें, ना गवर्नमेंट का खाना खाएं, होटलिंग भी करें और टैक्सियाँ यूज़ करें, फिर भी ये 18 लाख ख़त्म ना हो। ये मेरी राय है, मैं ऐसे करता हूँ। मैं इसलिए, क्योंकि मेरे पास, मैं 20 लाख से ऊपर का पैकेज ले नहीं सकता, तो मैं गवर्नमेंट का 12 लाख का पैकेज लेता हूँ और बाकी का 5-6 लाख खुद अपनी ज़ात पे खर्च करता हूँ। सवाल नंबर 7, क्या शॉर्ट पैकेज में मदीना मुनव्वरा के दिन ज़्यादा रखे जा सकते हैं। नहीं, जो गवर्नमेंट ने दे दिए लॉन्ग के 8, शॉर्ट के 3, बस वही है, कम ज़्यादा नहीं हो सकते, अपनी मर्ज़ी से भी नहीं जा सकते, ये भी याद रखिएगा। सरकारी हज पैकेज में हुकूमत क्या क्या फराहम करती हैं। वीज़ा, टिकट, होटल, खाना, A to Z चीज़ें आपको वो देंगे। आपको यहाँ से लेके जाएंगे, वापस यहाँ तक छोड़ेंगे इंशाल्लाह। खाना पीना, होटल, बिना, अरफात, मुज़लफ़ा सब कुछ उसमें आता है, रिटर्न टिकट भी। अगर अगर मैं और कुर्बानी भी होती है। अगर मैं पाकिस्तान में हूँ और मेरे शोहर बैरून मुल्क हैं, तो हम एक साथ हज पर कैसे जा सकते हैं। दोनों गवर्नमेंट अप्लाई कर लेना, तो उनको पाकिस्तान आना पड़ेगा, वैसे नहीं ये हो सकता। अगर वो बाहर है तो उनको फ्लाई पाकिस्तान से करना पड़ेगा, इसके अलावा और कोई चांस नहीं। क्या 14 साल का बच्चा हज पर इस बार देखते हैं क्या होता है। लास्ट टाइम 13 साल तक की पाबंदी थी, लेकिन लास्ट टाइम पे आकर उन्होंने 15 कर दी थी। इस बार देखते हैं, मुझे लगता है इस बार 15 साल ही होंगे जो अभी तक पोजीशन है। अगर वालिदैन की उम्र 50 साल से ज़्यादा हो तो क्या उन्हें अकेला हज पर भेजना मुनासिब है। बिल्कुल मुनासिब नहीं है। 50 नहीं, 60 हो, 55-60 हो तो उनके साथ जाना चाहिए। ये मैं बड़े, मुझे इस बार बहुत सारे भाई बहनों ने कहा भी था कि भाई लोगों को बताएं, अपने माँ बाप बूढ़े ना भेजें। मैंने कहा जी मैं हर साल बताता हूँ, अगर कोई मान जाए तो। सरकारी और प्राइवेट हज पैकेज की अदायगी कब तक जमा करवानी होगी। याद रखो, ये नेक्स्ट मंथ से उम्मीद है मिड या लास्ट से शुरू हो जाएगी। आज 9 जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई है। 9 जून चल रहा है, सॉरी, अगला जुलाई है, अगस्त, जुलाई अगस्त में हर चीज़ क्लोज हो जाएगी। और दूसरी किस्त भी इसी में ले लेनी है, वो ये नहीं है कि नवंबर में जाके लेनी होगी। महीने 1.5-2 में सब कुछ क्लोज हो जाना है।
اگست کے لاسٹ تک سمجھیں ہر چیز پیک ہو جانی ہے، گورنمنٹ کی بھی پرائیویٹ کی بھی، اس لیے اپنی چیزیں ریڈی رکھیں، جو کل میں نے لاسٹ ویڈیو میں بتائی تھی وہ دیکھ لیجیے گا۔ اگر پاسپورٹ پاکستانی نہ ہو تو کیا سرکاری حج کیا جا سکتا ہے یا صرف پرائیویٹ؟ سرکاری حج کے لیے پاکستانی پاسپورٹ لازم ہے، پرائیویٹ کا ٹور آپریٹروں سے پوچھیں، وہ پھر آپ کو وہیں سے وہاں منگوا سکتے ہیں، ایسا بھی سیٹ اپ ہوتا ہے۔ مطلب آپ پاکستان نہیں آئیں گے نا، مطلب وہ ہوتا ہے، بہت سارے لوگوں کو یہ چاہیے بھی ہوتا ہے کہ ہم اپنے ملک ادھر جس ملک میں رہتے ہیں وہیں کنٹری سے سیدھا سعودی آ جائیں، وہیں سے حج کر کے واپس چلے جائیں، تو گورنمنٹی پیکج میں یہ آپشن نہیں ہوتا، پرائیویٹ میں ہوتا ہے، تو اس لیے آپ پرائیویٹ پھر کریں۔ اگر کوئی سعودی اقامہ ہولڈر ہو تو کیا وہ پاکستانی کے سرکاری حج پیکج کے ذریعے حج کر سکتا ہے؟ ہاں بالکل کر سکتے ہیں، پاکستانی پاسپورٹ ہونا لازم ہے، بس بیسک رول سمجھ جائیں، باقی چیزیں انشاءاللہ ہو جاتی ہیں۔ کیا سرکاری حج پیکج میں الگ کمرہ حاصل کیا جا سکتا ہے؟ بالکل، سرکاری پیکج میں الگ روم لیا جا سکتا ہے، پر پرسن 2 لاکھ، اگر 2 لوگ ہیں تو 2 لاکھ دے کے 4 لاکھ ایکسٹرا دینا ہوگا، 3 ہیں تو تینوں نے 2 لاکھ دینا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح سیپریٹ روم مل جاتا ہے۔ اس کے علاوہ حلف نامے پہ ویسے بھی روم مل جاتا ہے، اگر کوئی 4 لوگ ہیں 5 ہیں لیکن آپس میں محرم ہیں تو ایک فارم فل کرنا ہوتا ہے بینک میں حلف نامے کا، تو اگر پاسبل ہو تو منسٹری پھر ان کو روم دیتی ہے، لیکن اس پہ وہ گارنٹی نہیں لیتے۔ ہاں جنہوں نے پیسے دیے ہوتے ہیں ان کو وہ روم لازم دیتے ہیں، اور یہ بھی یاد رکھیے گا روم مکہ میں ملے گا، مدینہ میں نہیں ملے گا، یہ یاد رکھیے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ پھر کچھ لوگ شور ڈالتے ہیں کہ ہم سے سیپریٹ پیسے کے لیے ہیں روم کے، لیکن ہمیں مدینہ میں روم نہیں دیا، تو یہ منسٹری نے باقاعدہ بتایا ہوتا ہے۔ یہ 40 نکات جب آئیں گے نا تو میں وہ آپ سے شیئر کروں گا، اس میں ساری تفصیل آ جائے گی۔ اچھا، کیا اپنی پسند کی فلائٹ اور روانگی کا وقت منتخب کیا جا سکتا ہے؟ اپنی پسند کی فلائٹ تو نہیں لے سکتے، مطلب کہ جیسے میں کہوں مجھے سعودی چاہیے، مجھے پی اے چاہیے، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ روانگی کا وقت آپ منتخب کر سکتے ہیں منسٹری کو ریکویسٹ کر کے، ان کو آپ ریکویسٹ کر دیں گے کہ، لیکن لاجک جو ہے وہ ریزن جو ہے وہ اتھینٹک ہو، کسی کے پیپروں کا ایشو ہے، جاب کا ایشو ہے، یا کسی نے اوورسیز نے باہر سے آنا ہے، اوورسیز کو بہت زیادہ اس چیز میں ہیلپ دی جاتی ہے۔ اوورسیز اکثر ہم سے پوچھتے ہیں نا ہم اپنی رجسٹریشن کیسے کروائیں گے، وہ سب کی سب آن لائن ہوتی ہیں، جب رجسٹریشن اوپن ہوں گی ہم آپ کو بتا دیں گے، باقی اپنی چیزیں آپ ریڈی رکھیے گا، اور سب کچھ آپ کا آن لائن ہو جائے گا۔ اس سال بچوں کی حج کے لیے عمر کی کیا حد ہوگی؟ وہ میں نے آپ کو بتا دی، دیکھتے ہیں، لاسٹ ٹائم 13 سال تھی لیکن اس سال شاید 15 ہو۔ کیا خواتین محرم کے بغیر حج پر جا سکتی ہیں؟ شریعت کے حساب سے تو نہیں جا سکتی، گورنمنٹ جو مرضی کے، یاد رکھنا دین اللہ اور اللہ کے رسول کا ہے، کسی ملک یا کسی گورنمنٹ کا نہیں ہے۔ تو یہ کرونا کے بعد یہ بیماری آئی ہے محرم کے بغیر جانے والی، اس سے پہلے تو کوئی اجازت بھی نہیں دیتا تھا، اور اس کے جتنے سائیڈ افیکٹ ہیں ہم وہاں دیکھتے ہیں، اللہ کرے یہ چیزیں رک جائیں۔ اگر شوہر بیرون ملک ہو تو کیا بعد میں وہاں آ کر ساتھ مل سکتے ہیں؟ اچھا یہ کویشچن آتا ہے کہ شوہر ہمارے باہر ہیں، ہم پاکستان میں ہیں، ہم یہاں سے چلے جاتے ہیں، چاہے گورنمنٹ ہو یا پرائیویٹ، وہ وہاں ہم سے ہمیں مل لیں گے، وہ الگ پیکج میں آئیں گے، وہ الگ رہائش میں رہیں گے، بات تو وہی آ گئی، آپ صرف مل تو حرم میں سکیں گے، تو یہاں سے آپ کا جانا بھی اکیلا، ہوٹل بھی اکیلا، یہ بات وہ الگ جانے والی ہے، تو اس لیے ہسبینڈ کو بولیں پاکستان آئیں اور پھر یہاں سے جائیں، تھوڑے سے پیسے نہ بچائیں، اللہ کا حکم دیکھیں۔ سوال نمبر 20، کیا ہم آپ کے ساتھ حج کر سکتے ہیں؟ آپ کے گروپ یا ٹیم کے ساتھ جو ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، میں کوئی گروپ نہیں لے کے جاتا، کوئی میں پرائیویٹ ہوپ کا بندہ نہیں ہوں، نہ میرا کوئی ٹور آپریٹر ہے، ٹور آپریٹر ہوں، نہ کوئی میں منسٹری کا بنتا ہوں، نہ کوئی میں اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہے، میں بھی آپ ہی کی طرح حاجی ہوتا ہوں ہر سال، اللہ پاک اپنی رحمت سے بس بلا لیتے ہیں بس، اس کے علاوہ نہ میرا کوئی گروپ ہوتا ہے، نہ ٹیم ہوتی ہے، کچھ بھی ایسا نہیں ہوتا، ہم کچھ بھائی ہیں آپس میں جو ہر سال حج کرنے جاتے ہیں بس، اس کے علاوہ میرا اور اس طرح کا کوئی کام نہیں ہے۔ باقی آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے، جیسے جیسے تھوڑی بہت اپڈیٹ آتی رہے گی میں آپ کو دیتا رہوں گا، یہ ساری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو ابھی سے تیار کرنا شروع کر دیں، حج ایک سعادت ہے، خوش قسمت ہیں وہ جو اللہ رب العزت جیسے ان کو مال سے نوازیں اور پہلے وہ حج کر لیں، اور حج کو پرائورٹی دے دو تو باقی چیزیں بڑی سہل ہو جاتی ہیں، تو اس لیے جو بھائی بہن ارادہ رکھتے ہیں اس کو پختہ کر لیں اور جمے رہیں، پریکٹیکل اپنے پیسے کاغذات یہ چیزیں پوری کریں، اللہ رب العزت کی طرف سے یہی منظوری ہے، تو اللہ پاک ارادہ فرمائیں گے اور انشاءاللہ سارے حج پہ چلے جائیں گے، اور باقی گورنمنٹ جائیں یا پرائیویٹ جائیں وہ آپ کی چوائس ہے، اور میں گائے بگائے آپ کو چیزیں بتاتا رہوں گا، تب تک دعاؤں میں یاد رکھیے گا، کہا سنا معاف ہے، اللہ حافظ۔